बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वन न्यूज के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करते हैं आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। लियाकतपुर से आपको बताते चले, पुलिस एहलकार का वर्दी का नाजायज इस्तेमाल, चक नंबर 30 अब्बासिया के मकीन पर मुबैना तशद्दुद, मुतासरा शख्स की फैमिली और इलाका मकीन सरापा एहतजाज, इंसाफ की दुहाइयां। चक नंबर 30 अब्बासिया के रिहायशी महकमा पुलिस के कांस्टेबल महबूब वल्द खलील अहमद का अपने भाई मोहम्मद अख्तर के हमरा लकड़ी का कारोबार करने वाले चक 30 अब्बासिया के मकीन सईदुर्रहमान वल्द लाल खान पर मुबैना तशद्दुद, शदीद जख्मी हालत में तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल मुंतकिल कर दिया। मुतासरा शख्स के अहले खाना सरापा एहतजाज। अहले खाना ने बताया कि सईदुर्रहमान लकड़ी की खरीदो फरोख्त का कारोबार करता है। मुसल्लम मुलजिमान ने लकड़ी खरीदने की घर से बुलवाकर 33 अब्बासिया के सामने तशद्दुद का निशाना बनाया। इलाका मकीनों ने मौकफ की तस्दीक कर दी। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले, शेख ज़ैद अस्पताल में तैनात सेंट्री वर्कर्स 4 माह से तनख्वाहों से महरूम। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने रोड ब्लॉक करके एहतजाज किया। इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी। सेंट्री वर्कर्स का कहना था कि इन्हें गुज़िश्ता 4 माह से तनख्वाहें नहीं मिल रही, जिसकी वजह से उनके घरों में चूल्हे ठंडे पड़ गए हैं। महंगाई के दौर में तनख्वाहों के बगैर गुजारा करना नामुमकिन है। सेंट्री वर्कर्स का कहना था कि मुतअद्दिद बार एहतजाज और इंतजामिया को दरख्वास्त दे चुके हैं, मगर हर बार हमसे टाल मटोल से काम किया जा रहा है। शेख ज़ैद अस्पताल की इंतजामिया ने अगर हमारी तनख्वाह ना दी तो शेख ज़ैद अस्पताल का मेन गेट बंद करके एहतजाज करेंगे और एहतजाज का दायरा कार वसी किया जाएगा। हमें 3 महीने से यहाँ तनख्वाह नहीं दी जा रही। हमने कई दफ़ा MS साहब, प्रिंसिपल साहब के पास गए और अपील किए, सर हमें तनख्वाह दी जाए। ये हमें तनख्वाह नहीं दे रहे। आज हम DCO साहब के पास आए हैं कि सर हमें तनख्वाह दिला के दिए, और DCO साहब ने हमें आगे का 1 दिन का टाइम दे दिया है। सर हमारे बच्चे भूखे मर रहे हैं। हमें सैलरी है ना हर 10 तारीख को मिलनी चाहिए, और 3 महीने हो गए हमें सैलरी नहीं मिली है। हम गरीब लोग, हमारे किराए के मकान है। मेहरबानी करो, साको अपना हक दिलवा के, साको हक मिले, साको पक्की करे, साको तनख्वाह दे, ना साको टाइम तो साको अपना हक दे। और साडे बाल है ना, साडे छोटे छोटे बाल है ना, सब किथों में इतनी महंगाई सर गवर्नमेंट ने उठाई है। और इतनी महंगाई है तो घी कर देते ने, चीनी कर देती ने, आटा कर दे, आटा नहीं मिलता, सरकारी आटा नहीं मिलता। असा क्या करूं हुण के दे मनु, असा यही को गुजारिश है साडी जो साको सरकार देवे। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा सरमद तैमूर ने कहा है कि मुश्किल की घड़ी में पाकिस्तानी कौम तुर्किया के साथ खड़ी है। तुर्किया और शाम में जल्जले की वजह से बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान पर हम रंजीदा हैं। पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान बरादराना ताल्लुकात है। तुर्किया और शाम में शदीद जल्जले से होने वाली तबाही पर हम गहरे रंजो गम का इजहार करते हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने तुर्किया और शाम में जल्जला मुतासरीन की इमदाद के सिलसिले में अंजुमन ताजरान के इजलास की सदारत करते हुए किया। इस मौका पर ताजर तंजीमों के नुमाइंदों, ज़िले अफसरान, अमाहिदीन इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर सरमद तैमूर ने मुखैर हजरात से पुरजोर अपील की है कि आजमाइश की इस घड़ी में तुर्किया की भरपूर मदद की जाए ताकि कीमती जानें बचाई जा सके। उन्होंने कहा कि तुर्क और शामी भाइयों की मदद के लिए हर शख्स आगे आए और मदद करने का उसूल अपनाते हुए शहरी तुर्किया और शामी भाइयों की मदद के लिए अपना हिस्सा डाले। इस मौका पर मुखैर हजरात ने अपने मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाई। डिप्टी कमिश्नर सरमद तैमूर ने मुखैर हजरात के जज्बा को सराहा और उनसे पुरजोर अपील करते हुए कहा कि तुर्की और शामी लोगों के लिए कंबल, कपड़े, टेंट, राशन बैग और रकम इकट्ठी की जाए ताकि जल्द से जल्द ये रकम तुर्की भिजवाई जा सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिटी नायब सदर चौधरी मकबूल हुसैन जट देव ने कहा है कि PDM इत्तेहाद मुल्क को मजीद इम्तिहानों में न डाले और फौरी तौर पर आम इंतखाबात का ऐलान किया जाए। PDM में शामिल जमातें नोश्ता दीवार पढ़ लें। इंतखाबात जब भी होंगे, इमरान खान की क़यादत में तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सरियत से इक़्तिदार में आएगी। अवाम मुल्क और अपने हालात में तब्दीली आने की बजाय मजीद तनज़ली की तरफ जाने की वजह से कई दिहाइयों से हुकूमतें करने वालों से बेजार हो चुके। PDM जमातों को इस बात का इदराक हो चुका है कि अब अवाम इनके साथ नहीं है और इन्हें इंतखाबात मुस्तरद कर देंगे, इसलिए इम्पोर्टेड हुक्मरान आम इंतखाबात से राह फरार चाहते हैं। उन्होंने कहा कि पै दर पै नाकामियों के बाद इम्पोर्टेड टोला मुल्क से खिलवाड़ करने पर उतर आया। हुक्मरान टोला मुआशी और सियासी दहशत गर्दों का इम्तिजाज है, लेकिन इमरान खान इनका आयन कानून के दायरे में रहते हुए मुकम्मल बंदोबस्त करेंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने अभी सारे सियासी पत्ते शो नहीं किए, सियासी यतीमों को जल्द बड़ा सरप्राइज देंगे। नून लीग में तकसीम का अमल शुरू हो चुका, जल्द मुख्तलिफ ग्रुप्स में सामने आ जाएंगे। मरियम नवाज अपने चचा के मद्दे मुकाबिल हैं। इनकी जमात में कुछ लोग मरियम नवाज को पसंद नहीं करते। उन्होंने कहा कि PDM टोला भाग भाग कर हलकान होने की बजाय इंतखाबात का ऐलान कर दे, वरना अवाम इन्हें खुद इक़्तिदार के ऐवानों से निकालेंगे। शेखुपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िले रहनुमा और अंजुमन ताजरान
درمیان لنڈا مارکیٹ خادم حسین روڈ کے صدر میاں محمد لطیف نے کہا ہے کہ انتخابات آئینی تقاضا ہے اور جمہوریت کی عملی شکل کا حتمی نتیجہ ہے۔ جمہوریت کے تسلسل کے لیے انتخابات ضروری ہونے چاہیے، لیکن دہشت گردی، معاشی بدحالی اور امن و امان کی صورت کے نتیجے میں جو معروضی حالات اس وقت ملک کے اندر پیدا ہو چکے ہیں، اس میں ضروری ہے کہ بہتر دنوں کا انتظار کیا جائے، سازگار حالات پیدا ہونے تک انتخابات ملتوی کیے جائیں اور ضرورت ہے کہ اگست میں پارلیمنٹ کی مدت پوری ہونے کے بعد ہی انتخابات کروائے جائے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا بلکہ قومی خزانے پر بوجھ کم ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ حالیہ دنوں میں دہشت گردی میں اضافہ ہو رہا ہے، بدامنی عروج پر ہے۔ ان ابتر حالات میں ضروری ہے کہ اتحاد و یگانگت کو فروغ دیا جائے اور انارکی اور انتشار کی سیاست سے مکمل گریز برتا جائے۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ، فوج، محکمہ تعلیم اور پولیس انتخابی عملہ دینے سے انکار کر چکے ہیں، وہ اپنی اپنی وجوہات کی بنیاد پر انتخابات نہیں کروا سکتے۔ معاشی صورتحال بہتری کی جانب جانا شروع ہوئی ہے جسے ایک بار پھر ٹریک سے ہٹانا کسی صورت سود مند ضروری نہیں۔ نمائندہ پنجاب وقاص اقبال کی رپورٹ کے مطابق ٹرین میں دھماکہ، میاں چنو چیچا وطنی جعفر ایکسپریس میں دھماکہ، ٹرین کوئٹہ سے پشاور جا رہی تھی، دھماکہ سے ایک جاں بحق جبکہ 3 زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ دھماکہ میاں چنو کی حدود میں ہوا، ڈرائیور نے ٹرین کو چیچا وطنی اسٹاپ پر روکا، چیچا وطنی انتظامیہ اور پولیس موقع پر پہنچ گئی، دھماکے کی نوعیت فی الحال معلوم نہ ہو سکی، امدادی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئی، ذرائع کے مطابق دھماکہ گیس سلنڈر لیکیج کے باعث ہوا۔ خبر ہے لاہور سے، لاہور کے حلقہ عین 126 یونین کونسل نمبر 101 طلعت پارک سے ہمارے نمائندے شاہ نواز بھٹی کی رپورٹ کے مطابق شیرا کوٹ لاہور میں محمد احمد بھٹی اور فوزیہ بی بی کی جانب سے کامیاب گورنر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا جس میں بزرگ سیاسی رہنما پاکستان تحریک انصاف سابقہ گورنر پنجاب میاں اظہر سمیت سینکڑوں کارکنان نے شرکت کی۔ حلقہ کی سیاسی سماجی صورتحال پر گفتگو، تبادلہ خیال کیا گیا۔ فرنیچر مارکیٹ کے نائب صدر ملک علی احمد یوسی 93 سے شہزاد کھوکھر سلامت، اہل محلہ کی خواتین سمیت سینکڑوں کارکنان نے شرکت کی۔ ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے گئے اور میاں محمد اظہر پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں۔ سابقہ ایم این اے میاں حماد اظہر کو کامیاب کروائیں گے، خوب نعرے بازی کی گئی۔ بچوں، خواتین اور بزرگوں کی طرف سے میاں اظہر اور حماد اظہر کو ڈھیروں دعائیں اور حمایت کی یقین دہانی کروائی گئی۔ اپنی بہنوں کو ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ کل شام 7 بجے ذرا تھوڑی سی خاموشی کر دیں پلیز۔ کل کے لیے میں ایک انویٹیشن دینا چاہوں گی اسپیشلی اپنی بہنوں کے لیے کہ کل حماد بھائی آ رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں لاہور کے علاقہ ہنجروال سے، نمائندہ شاہ نواز بھٹی کی رپورٹ کے مطابق پولیس نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے ہنجروال کے علاقے میں ڈکیتی اور شاپ رابری کی وارداتوں میں ملوث 5 رکنی ڈکیت گینگ کو گرفتار کر لیا۔ پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ ملزمان نے ہنجروال کے علاقے میں 9 دکانوں پر ڈکیتی کی وارداتیں کی۔ آن نیوز نے سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کر لی، فوٹیج میں ڈکیت گینگ کو لوٹتے ہوئے صاف دیکھا جا سکتا ہے۔ ملزمان راہ چلتے ہوئے شہریوں کو بھی گن پوائنٹ پر لوٹتے تھے۔ ملزمان نے کچھ عرصہ قبل ایک کلینک پر ڈکیتی کی واردات کی اور علاقہ میں خوف کی علامت سمجھے جاتے تھے۔ حاصل پور سے آپ کو بتاتے چلے ہمارے نمائندے محمد یعقوب رضا کی رپورٹ کے مطابق حاصل پور مرکز جماعت اہل حدیث رانا ٹاؤن میں گلشن ابراہیم لائبریری کی افتتاحی تقریب اور پذیرائی ادیبان کرام منعقد ہوئی جس میں معززین شہریوں سمیت تمام مسالک کے علماء کرام نے شرکت کی۔ تقریب سے فضیلت الشیخ مذہبی اسکالر محمد عظیم حاصل پوری، مفتی گلزار احمد، مولانا علامہ بشیر احمد فردوسی، مولانا زاہد الراشدی، محمد امین، ساجد سعیدی، ذوالفقار علی قائم خانی، پروفیسر محمد بلال، محمد عظیم اکرم، عطاء الرحمان، محمود شاہین، ابراہیم حسان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہر میں اس وقت ایک اچھی لائبریری کی ضرورت تھی جو تشنگان علم کی پیاس بجھا سکے۔ گلشن ابراہیم لائبریری کا قیام ایک مستحسن اقدام ہے۔ علاوہ ازیں انہوں نے کہا کہ ویلنٹائن ڈے ایک خرافات ہے جس کا سدباب ضروری ہے۔ ان خرافات کو اور یہود و نصارہ کی سازشوں کو سنت رسول پر عمل پیرا ہو کر ہی روکا جا سکتا ہے۔ اس موقع پر حاصل پور کے ادیبوں شعراء کرام میں تعریفی سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ شیخ پورہ سے خبر ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی نائب صدر چودھری اظہر محمود ورک نے کہا ہے کہ ایک شخص کی ضد اور تسکین کی خاطر بلا وجہ صوبائی اسمبلیاں توڑ کر ان کے انتخابات کروانے کی کوششیں کی گئی۔ عمران خان ایوان اقتدار سے نکلنے کا بدلہ ملک و قوم سے لے رہے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ملک مزید مسائل کا شکار ہو تاکہ اپنی سیاست چمکا سکے، مگر ان کی ایسی کوئی خواہش پوری نہیں ہونے والی۔ حکومت ملکی استحکام اور ترقی کی خاطر برسر پیکار ہے اور عوامی مشکلات اور درپیش بحرانوں کا خاتمہ کر کے دم لے گی۔ انہوں نے کہا کہ تقریباً گزشتہ 10 سالوں سے عمران خان احتجاجی سیاست میں مصروف ہیں، کبھی
धरने देते हैं, कभी लॉन्ग मार्च करते हैं और अब जेल भरो तहरीक के लिए मुहिम जारी है। उनका मकसद फक्त इंतशार और अफरा तफरी फैलाना है, जिसकी खातिर ये हर हथकंडा इस्तेमाल कर रहे हैं। मुल्क और कौम के मफादात इन्हें कभी अजीज नहीं थे, ये जाती सियासी मफादात को हमेशा फौकियत देते आए हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम किसी के हक में बेहतर नहीं, इससे मसाइल में मजीद इजाफा होगा। अगर PTI मुल्क और कौम से मुखलिस है तो मफाद परस्ती की सियासत छोड़कर कौमी मफादात की तकमील पर तवज्जो दे। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी अवाम की नुमाइंदा जमात है और आम आदमी की तर्जुमान है, जो गरीब अवाम के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर मैदान अमल में है और इस काज की खातिर अपनी जिद्दोजहद जारी रहेगी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।